अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है और मेरी आपसे दो दरख्वास्तें हैं। एक तो ये है कि आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और दूसरा चैनल जिसका एक मुख्तसर सा ऐड आपको नज़र आ रहा है, ये एक कुकिंग चैनल के हवाले से ये ऐड है और जब तक 1000 सब्सक्राइबर्स इसके नहीं हो जाते तो इसको भी आप सब्सक्राइब करें। इस चैनल का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है। ख़बरें अच्छी हैं। अब यूएई में वहाँ के कौमी दिन के हवाले से जश्न का समा शुरू हो चुका है, फायर वर्क्स हो रहे हैं और सबसे अच्छी खबर ये है कि इस मौके पर 4 तातीलात का ऐलान किया गया है। यकीनी तौर पर ये उन लोगों के लिए बड़ी खुशी की खबर है जो कि हफ्ते में 5 दिन या 6 दिन मुलाजमत करते हैं, तो उनके लिए अब 4 दिन की तातीलात आई हैं। कुछ लोग जो अफोर्ड कर सकते हैं वो इन तातीलात को अपने मुल्क में या किसी दूसरे मुल्क में सैरो सियाहत की गर्ज से गुजारेंगे। इस हवाले से ये भी बताया गया है कि आने वाले दिनों में, यानी आप ये समझ लीजिए कि 25 नवंबर से लेकर 5 दिसंबर तक एक्सपेक्ट ये किया जा रहा है, बल्कि आप ये समझ लें कि 28 नवंबर से 5 दिसंबर तक ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि दुबई के एयरपोर्ट से 18 लाख अफराद जो है वो यूएई से बाहर जाएंगे। ये सिर्फ मैं दुबई एयरपोर्ट की बात कर रहा हूँ, तो आप अंदाज़ा कीजिए कि कितनी बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो यूएई से दीगर ममालिक में तातीलात गुजारने जाएंगे। अब इस हवाले से ये जो जिस तरह मैंने तातीलात का जिक्र किया, तो तातीलात होंगी यानी छुट्टियाँ जो होंगी वो होंगी 1 दिसंबर से 4 दिसंबर तक। अब 1 दिसंबर को जो है वो उनका यौम शोहदा, जिसे कमेमोरेशन डे कहा जाता है, वो मनाया जाएगा, उस हवाले से छुट्टी होगी। 2 दिसंबर को वहाँ के यूएई के कौमी दिन के मौके पर छुट्टी होगी। अब फ्राइडे यानी जो 3 दिसंबर है वो आ जाता है आपका फ्राइडे, वहाँ वैसे ही हफ्तावार तातील होती है। 4 दिसंबर की आपको वैसे भी हफ्तावार तातील होती है। तो ये 4 छुट्टियां मिला के आपको दी जाएंगी और जिन लोगों को नौकरी पर वापस आना है वो इतवार के दिन वापस आएंगे। अलबत्ता जो लोग इसके साथ मज़ीद छुट्टियां करेंगे तो वो दीगर ममालिक में जाएंगे। इससे भी अच्छी बात क्या है? इससे भी अच्छी बात यह है कि इस मौके पर यानी 22 नवंबर से 29 नवंबर तक, जिसको वाइट फ्राइडे यानी सफ़ेद जुमा कहा जाता है, उस हवाले से सेल्स जारी हैं और पाकिस्तानियों के लिए सबसे अच्छी खबर यह है कि इस मौके से वो फ़ायदा उठा सकते हैं। बहुत सी ऐसी कंपनियां हैं जिन्होंने ऑनलाइन सेल लगा रखी है और 80% तक डिस्काउंट ऑफ़र किया जा रहा है। इसमें मुख्तलिफ अशिया हैं, मोबाइल फ़ोन है, इलेक्ट्रॉनिक की अशिया हैं, कंप्यूटर, लैपटॉप, मेकअप की प्रोडक्ट्स हैं, दीगर जो घरेलू इस्तेमाल की जो चीज़ें हैं, अशिया हैं, उन पर यह सेल है। अमेज़ॉन की जानब से सेल लगाई गई है और noon.com की तरफ से सेल लगाई गई है और एक जो दुबई फेस्टिवल और रिटेल इस्टेब्लिशमेंट है DFRE, उसकी जानब से 70 से 80% रियायत का ऐलान किया गया है और कुछ लोगों को तो उसी दिन जो है वो डिलीवरी कर दी जाएगी। डिलीवरी ज़्यादातर फ्री है। अब ये सारी चीज़ें आप देखें कि हमारे यहाँ जब भी, मैं पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, ईद का त्यौहार आता है, कोई कौमी दिन का त्यौहार आता है, कोई भी हमारा जो कौमी त्यौहार है, मजहबी त्यौहार है, उस मौके पर बजाय सेल लगाने के हम लोग क्या करते हैं, हम अपनी अशिया या रोज़मर्रा जो इस्तेमाल की जो अशिया हैं उनकी कीमतों में इजाफा कर दिया जाता है। अब जब बकरा ईद या बड़ी ईद जिसे हम कहते हैं वो जब आती है तो जानवरों की कीमतें आसमान से बातें करती हैं। टमाटर, प्याज, हरी मिर्च, पुदीना, धनिया, इन चीज़ों की कीमतों में इजाफा हो जाता है ज़ख़ीरा अंदोज़ी की वजह से, मुनाफा खोरी की वजह से। इसी तरह ईद उल फितर से कबल रमज़ान के महीने में जब रमज़ान आता है तो खाने पीने की अशिया में महंगाई हो जाती है, उनके नरखों में इजाफा कर दिया जाता है या हो जाता है। हुकूमत इस पर काबू पाने में नाकाम हो जाती है। फिर जब ईद आती है तो जो कपड़ों की ख़रीदारी है, जो कपड़े हैं,
ان کی قیمتوں میں، ان کے نرخوں میں اضافہ کر دیا جاتا ہے، عام انسان کی پہنچ سے یہ تمام چیزیں دور ہو جاتی ہیں۔ جبکہ دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں کہ ان ممالک میں اس طرح کے تہواروں پر باقاعدہ سیل کا اہتمام کیا جاتا ہے، جو کہ اچھی بات ہے۔ اس سے عام جو لوگ ہیں وہ مستفید ہو سکتے ہیں، جن کی آمدن قلیل ہے، زیادہ آمدن والے لوگ نہیں ہیں، وہ ان چیزوں سے مستفید ہو سکتے ہیں۔ اور بہرحال جو بات آپ کے ساتھ میں گزشتہ کئی دنوں سے شیئر کر رہا ہوں وہ یہ ہے، جو میں انتظار کر رہا ہوں اس ان کے قومی دن کے موقع پر، یو اے کے قومی دن کے موقع پر، وہ یہ ہے کہ کچھ ایسے اعلانات متوقع ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ ایکسپرٹس کے لیے بہت ہی خوش آئند ثابت ہو سکتے ہیں۔ بہت سے اعلانات ابھی ہو چکے ہیں، لیبر لاز کے حوالے سے، دیگر جو قوانین ہیں ان کے حوالے سے، اور ملازمت کے تحفظ کے حوالے سے۔ خواتین کی جو سیلری ہے وہ برابر کر دی گئی ہے مردوں کی سیلری کے برابر۔ خواتین کے خلاف جو ہراسانی ہے اس کو ایک بڑا جرم قرار دے دیا گیا ہے۔ اور یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ میں سمجھتا ہوں کہ یو اے ای کے مستقبل اور اس کی ترقی کے لیے ضروری تھی، جن کا اقدام اٹھایا گیا ہے۔ اور امید یہ رکھنی چاہیے کہ آنے والے دنوں میں مزید ایسے اعلانات کیے جائیں گے جس سے ان لوگوں کی پریشانیاں دور ہوں جو وہاں پر ہیں، چاہے وہ پریشانیاں ملازمت کے حوالے سے ہیں، ویزے کے حوالے سے ہیں، امپلائمنٹ ویزا یا ورک ویزا نہ جاری ہونے کے حوالے سے ہیں، وزٹ ویزوں پر جو تھوڑی بہت پابندیاں ہیں ان کے حوالے سے ہیں، اور سب سے بڑھ کر یہ جو لوگ ایبسکانڈرز ہیں، جو بھگوڑے ہیں، اور یا وہ لوگ جو اس وقت اوور سٹے پر ہیں، میں تو امید رکھتا ہوں کہ ان کے حوالے سے کوئی اچھی خبر ضرور آئے گی۔ بہت سے میرے جو ناظرین ہیں، سامعین ہیں، وہ اس حوالے سے مجھ سے پوچھتے رہتے ہیں جی کہ کب تک ایمنسٹی کی اناؤنسمنٹ ہوگی۔ تو اب ظاہر ہے، جس طرح میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ میں یو اے کی گورنمنٹ کا نہ تو حصہ ہوں نہ ان کا ترجمان ہوں۔ جو معلومات میرے تک آتی ہیں ذرائع کے حوالے سے، اخبار کے ذریعے، وہاں کے میڈیا کے ذریعے، وہ میری کوشش ہوتی ہے اس کا خلاصہ ایک بنا کر میں آپ کی خدمت میں پیش کروں۔ کچھ معلومات وقت کے ساتھ ساتھ، یا اطلاعات آپ کہہ لیں، وقت کے ساتھ ساتھ وہ درست ثابت نہیں ہوتی، اور اس میں ظاہر ہے میرا تو کوئی قصور نہیں ہے، میں تو دیانتداری سے آپ کے ساتھ معلومات شیئر کرتا ہوں۔ لیکن یہ اتنا میں ضرور کہہ سکتا ہوں، وہ میرے ناظرین یا سامعین جو باقاعدگی سے میری ویڈیوز دیکھتے ہیں وہ اس بات کی گواہی دیں گے کہ اکثر جو میں اپنا تجزیہ کرتا ہوں یا جو پیش گوئی کرتا ہوں، پیشن گوئی کرتا ہوں، یا وہاں کی معلومات آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، وہ میرے نزدیک میری ذاتی رائے ہے۔ اب اس کی گواہی تو آپ دے سکتے ہیں، میرے نزدیک وہ تقریباً 95 سے 98% درست ثابت ہوتی ہیں۔ اب وہی بات کہ ظاہر ہے غیب کا علم تو میرے پاس ہے نہیں، میں تو خبروں کا تجزیہ کرتا ہوں، معلومات اکٹھی کرتا ہوں، ان کا تجزیہ کرتا ہوں، آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ اور بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ جیسے کوئی مہربانوں میں سے کوئی ایک مہربان، جس کو ہم ذریعہ کہتے ہیں، تو ایک سے زیادہ ہوں تو ذرائع کہتے ہیں، ذرائع سے ایسی مستند خبر قبل از وقت مل جاتی ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، اور آنے والے دنوں میں وہ خبر بالکل 100% درست بھی ثابت ہوتی ہے۔ تو لہٰذا اگر آپ کے پاس بھی کوئی اس طرح کی انفارمیشن ہوتی ہے تو وہ آپ میرے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں، وہ آپ کے اور میرے درمیان ایک راز ہی رہے گا، کیونکہ میری جو صحافتی جو اقدار ہیں وہ مجھے اس بات کی اجازت نہیں دیتی کہ میرے ساتھ کوئی شخص کوئی چیز شیئر کرے اور میں اس کا سورس بتا دوں، اس کا نام بتا دوں، اس کی شناخت ظاہر کر دوں، ایسا ہرگز نہیں ہوگا۔ بہرحال میں تو یہی کہوں گا کہ یہ 4 چھٹیاں آپ انجوائے کریں، لوٹ سیل لگی ہوئی ہے، اس کو انجوائے کریں، اور اگر آپ دوسرے ممالک میں جانا چاہتے ہیں تو بڑے ڈسکاؤنٹڈ ٹکٹس ہیں، آج کل تو ہوٹلوں کی بھی لوٹ سیل لگی ہوئی ہے، تو انجوائے یور سیلف۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔